बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल पर और मैं मुज़म्मिल अफवान हूं। महमूद खान अचकज़ई कौमी असम्बली में लीडर ऑफ दी अपोजिशन बन गए हैं। ये एक बहुत बड़ी खबर है लोगों की नज़र में, लेकिन मेरी नज़र में ये बहुत बड़ी खबर नहीं है। महमूद अचकज़ई साहब के हवाले से बात करूंगा आगे जाकर। शाह महमूद कुरैशी साहब ने इमरान खान साहब और बिलखसूस तहरीक इंसाफ का जो आज का नैरेटिव है, जो तहरीक इंसाफ की क़यादत का आज का नैरेटिव है, उस पूरे नैरेटिव पर और इमरान खान साहब के बयानिए पर बड़ी बुरी तरह पानी फेर दिया। और शाह महमूद कुरैशी ने इमरान खान के बयानिए की खुल के मुखालफत कर दी है। अब बहुत से लोग ये एक्सपेक्ट कर रहे होंगे कि क्या शाह महमूद कुरैशी कोई नई सियासी जमात लॉन्च करने जा रहे हैं। भाई खुदा दा वास्ता है, और पहले पाकिस्तान च दो सियासी जमातां नहीं संभालियां जा रही हैं, नून लीग और पीपल्स पार्टी, और तीसरी जमात तहरीक इंसाफ गालिब गलोच वाली जमात, और चौथी जमात पाकिस्तान अवाम पार्टी वो शाहिद खाकान अब्बासी साहब की। फिर एक और जमात बन गई इकरारुल हसन साहब की, और फिर ये फजल रहमान साहब की, महमूद अचकज़ई, इस तरह बहुत सी सियासी जमातें रजिस्टर्ड हो गई। अब बहुत से लोग ये सवाल कर रहे हैं कि क्या शाह महमूद कुरैशी कोई नई सियासी जमात लॉन्च करने जा रहे हैं, कोई नई सियासी जमात बनाने जा रहे हैं। शाह महमूद कुरैशी साहब ने कहा है कि मुज़ामत के बाद मुफाहमत तो होती है, और उन्होंने कहा कि मैं मुफाहमत जो है वो वाले रास्ते पर चलना चाहता हूँ। मैं सबको ये तलकीन करूँगा, अपोजिशन को भी, कि वो मुफाहमत के साथ, मुज़ाकरात के साथ कोई मामलात का दरमियानी रास्ता निकालें। अब वो जिनको लीडर ऑफ द अपोजिशन बनाया वो तो ऑलरेडी इस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ हैं, पाकिस्तान की मुक्तदरा के खिलाफ हैं, पाकिस्तान की सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ वो जहर उगल रहे हैं। वही महमूद अचकज़ई जिनका नैरेटिव है कि जी पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट जो है ना वो सरेंडर कर दे। वो कहते कि जी हमारा पॉलिटिक्स से कोई लेना देना नहीं है, हमें मैंडेट वापस कर दिया जाए, इलेक्शंस का मैंडेट, वो वाले इलेक्शंस जो फरवरी 2024 में हुए, वो वाले इलेक्शंस का मैंडेट वापस कर दिया जाए। अब जिनको लीडर ऑफ द ऑपोजिशन बनाया है उनको लीडर ऑफ द ऑपोजिशन तो बना दिया। मेरी तरफ से तो मैं मुबारकबाद पेश करता हूं महमूद अचकज़ई साहब को, और अगर वो मुझे सुन रहे हैं तो वो मेरी मुबारकबाद जो है वो वसूल करें। लेकिन मैं ये सवाल करना चाहता हूं, ये सवाल करने की जसारत कर रहा हूं कि तहरीक इंसाफ की वो क़यादत जो कहती है कि जी महमूद अचकज़ई हमारा लीडर ऑफ द ऑपोजिशन है। भाई एक जमात जिसकी कौमी असम्बली में ऑलमोस्ट तकरीबन 75 के या 77 के 80 के राउंड अबाउट उसकी नशस्तें हैं, उसको कोई ऐसा मेंबर ऑफ द नेशनल असम्बली नहीं मिला अपोजिशन का जिसको वो अपोजिशन लीडर बना सकते थे। महमूद अचकज़ई साहब का तो तहरीक इंसाफ से कोई ताल्लुक नहीं है, उनका तहरीक इंसाफ की लीडरशिप से कोई ताल्लुक नहीं है, तहरीक इंसाफ उनकी जमात नहीं है, उनकी तो जमात पश्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी है। लेकिन उसके बावजूद उनको लीडर ऑफ द ऑपोजिशन बनाया, और किन को बनाया? महमूद अचकज़ई साहब को। वही महमूद अचकज़ई जो आज इमरान खान साहब के गुण गा रहे हैं, उनके गीत गा रहे हैं। वही महमूद अचकज़ई जो एक वक्त में खान साहब को गालियां देते नहीं थकते थे। वही महमूद अचकज़ई जिनको खान साहब गालियां देते नहीं थकते थे, जिनको खान साहब कहा करते थे कि जी ये एजेंट है, ये जी ये ड्रामेबाज आदमी है। और जब 2014 का वो हुआ था, आपको याद होगा कि इमरान खान साहब का धरना हुआ था 120 दिन का आई थिंक, तो खान साहब ने उसमें भी महमूद अचकज़ई साहब को बड़ा लताड़ा था और बड़ी उनको जो है वो जुगतें लगाई थी। तो खान साहब पता नहीं किस मुंह से महमूद अचकज़ई साहब को लीडर ऑफ द ऑपोजिशन बना गए हैं, या वो इस्तेमाल हो गए हैं, या उनको जमात में किसी ने ये मशवरा दिया। बहरहाल महमूद अचकज़ई साहब और अलीमा खान साहिबा ये तो मुज़ाकरात की मेज़ पर नहीं आएंगे। जो शाह महमूद बात कर रहे हैं वो तो इंटायरली डिफरेंट है। अब शाह महमूद कुरैशी साहब ने जो बात की है वो बड़ी इंपॉर्टेंट है। शाह महमूद कुरैशी कह रहे हैं कि मुज़ामत के बाद मुफाहमत ही होती है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वाइस चेयरमैन शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि मुज़ामत के बाद मुफाहमत ही होती है, गुफ्तगू से ही मुल्क आगे बढ़ सकता है। अदालत में पेशी के मौका पर जियो न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए शाह महमूद कुरैशी साबिक वज़ीर ख़ारजा तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा वाइस चेयरमैन तहरीक इंसाफ ने कहा कि मुज़ाकरात का इख्तियार महमूद खान अचकज़ई को दिया है। और किसने देता है मुज़ाकरात का इख्तियार? खान साहब ने दिया। वो महमूद अचकज़ई जो कहते हैं कि जी हमने तो मुज़ाकरात करने नहीं गवर्नमेंट के साथ, वो उनको मुज़ाकरात का इख्तियार दिया आपने। फिर शाह महमूद कुरैशी कह रहे हैं कि वो बेहतर फैसला कर सकते हैं कि क्या करना है। जियो न्यूज़ के सवाल पर इन्होंने कहा कि फवाद चौधरी और मैं एक ही पार्टी में रहे हैं, मैं हस्पताल में था तो वो अयादत के लिए आ गए,
اب گھر آئے مہمان کو کیا کہوں کہ کیوں ملنے آئے ہو، انہوں نے سوال کیا۔ شاہ محمود قریشی کا کہنا تھا کہ پاکستان نے افغانستان کی بہت مدد کی ہے، ہمارا افغانستان سے جائز مطالبہ ہے کہ ان کی سرزمین ہمارے خلاف استعمال نہ ہو۔ شاہ محمود قریشی یہ بات کہہ رہے ہیں۔ وہ سابق وزیر خارجہ کا کہنا تھا کہ ہم امن چاہتے ہیں، افغانستان کو دہشت گردی کے خلاف ہمارا ساتھ دینا چاہیے۔ پی ٹی آئی کے وائس چیئرمین نے مزید کہا کہ ایران کے بارڈر پر فی الحال صورتحال کنٹرول میں ہے، ہم نے بھارت کو جنگ میں ہرایا، اللہ نے ہمیں عزت دی، ابھی تک بھارت سے خطرہ ٹلا نہیں۔ اب وہ جو یہ بات کر رہے ہیں، اس کا مطلب کہ وہ جس کانٹیکس میں یہ کہہ رہے ہیں کہ جی بھارت کے ساتھ جو ہے وہ خطرہ نہیں ٹلا، اٹ مینس کہ وہ سمجھتے ہیں کہ ابھی بھارت کوئی ایسی شرارت کر سکتا ہے یا کوئی ایسا جو ہے وہ دوبارہ کوئی اس طرح کا کوئی خونی کھیل کھیل سکتا ہے۔ تو بہرحال شاہ محمود قریشی صاحب جو ہیں جو بات کر رہے ہیں کہ جی مذاکرات کا اختیار جو ہے وہ محمود اچکزئی کو دے دیا ہے خان صاحب نے، وہ بہتر فیصلہ کر سکتے ہیں۔ بھائی محمود اچکزئی تو پہلے ہی آلریڈی کہہ چکے ہیں کہ ہم نے مذاکرات نہیں کرنے، اور تحریک انصاف کی یہ شرارتی ہے نا مذاکرات نہ کرنے کے لیے، انہوں نے پہلے ہی آلریڈی ایک پلان کیا ہوا تھا کہ محمود اچکزئی کو بنائیں گے، وہ آلریڈی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف ہے، اسٹیبلشمنٹ کی سوچ کے پاکستان مخالف سوچ کے وہ جو ہے وہ پاکستان مخالف سوچ کے اوپر وہ چل رہے ہیں۔ اور پاکستان کے بارے میں تو محمود اچکزئی صاحب نے جو نفرت انگیز سپیچ کی ہوئی ہے وہ تو آن دا ریکارڈ موجود ہے بھائی، افغانستان کی حمایت میں انہوں نے سپیچ کی ہوئی ہے۔ تو بہرحال میں تو بہت حیران ہوں کہ جن کو وہ لیڈر آف دی اپوزیشن بنایا خان صاحب نے، وہ تو آلریڈی کہہ رہے ہیں کہ جی کوئی مذاکرات نہیں ہے، گورنمنٹ تو تیار ہے مذاکرات کے لیے۔ رانا ثناء اللہ صاحب نے، اس کے بعد اعظم نذیر تارڑ صاحب نے، عطاء اللہ تارڑ صاحب منسٹر فار انفارمیشن اینڈ براڈ کاسٹنگ، رانا ثناء اللہ صاحب، اس کے بعد جو جتنے بھی وفاقی وزراء ہیں سب نے یہ کہا کہ جی حکومت تو تیار ہے مذاکرات کے لیے، ہم تو مذاکراتی کمیٹیاں بنانے کے لیے تیار ہیں، آئیں بیٹھ کر ٹیبل ڈائیلاگ کرتے ہیں، بیٹھ کر معاملات کا حل نکالتے ہیں۔ لیکن یہ مذاکرات کی میں سے بھی راہ فرار اختیار کر کے یہ وہاں سے بھی دوڑ لگا کے، ان کو پتا تھا کہ مذاکرات ہونے ہیں اور انہوں نے وہی ڈیلنگ ٹیسٹکس والا حربہ استعمال کیا کہ جی نہیں مذاکرات نہیں کرنے۔ ہون پتا سی نا کہ ہون کڑکی جو دم آ رہی ہے، تو اب پتا تھا کہ بھاگنا ہے، تو سر یہ بھاگنے کے سارے حربے ہیں۔ پہلے یہ کہتے تھے کہ جی مذاکرات ایک شرط پر ہوں گے، ہمارا مینڈیٹ واپس کر دو، آپ یہ فارم 47 کی حکومت ہے، خان صاحب کو رہا کر دو، جیل سے نکال دو، ان کو وزارت عظمیٰ کی کرسی پر بٹھا دو۔ تو سر پھر اس طرح سے تو مذاکرات نہیں ہوں گے کہ اب آپ نے محمود اچکزئی کو بنا دیا تو وہ تو بیٹھنے کے لیے بھی تیار نہیں ہے۔ بارے جو سہیل افریدی صاحب ہیں وہ یہ بات کر رہے ہیں کہ جی ہم قانون کی بالادستی کے لیے کھڑے ہیں۔ وہ کون سی قانون کی بالادستی ہے بھائی، جس قانون کی بالادستی کو آپ نے روند کے رکھ دیا نا، کہ آپ آئے وزارت اعلیٰ کا آپ نے حلف اٹھایا، اور وزارت اعلیٰ کا حلف اٹھانے کے بعد آپ اسی جو ہے وہ فوج کے خلاف بولنا شروع ہو گئے، جو ہماری سرحدوں کی محافظ ہے، جو ہماری عوام کے جان و مال کے تحفظ کی محافظ ہے، جو سارا دن ساری رات سخت سردی ہو سخت گرمی ہو ہمارے لیے بارڈر پر کھڑے ہو کر دشمن کا مقابلہ کرتی ہے، دشمن کو منہ توڑ جواب دیتی ہے، دشمن کی کمر توڑتی ہے، دشمن کو شکست سے دو چار کرتی ہے۔ اسی فوج کے خلاف آپ بولنا شروع ہو گئے جب آپ بنے وزیر اعلیٰ کے پی کے بنے۔ آپ کون سی قانون کی بالادستی کے ساتھ کھڑے ہیں؟ آپ تو لاہور آئے، آپ نے لاہور میں مہمان نوازی جو ہے اس پر سیاست کی، آپ نے پنجاب حکومت کی مہمان نوازی جو ہے اس کو روند کے رکھ دیا، آپ نے کراچی جا کر جو آپ نے سندھی وہ جو ٹوپی تھی، وہ جو اجرک تھی، اس کا آپ نے مذاق بنایا۔ آپ نے کون سی مہمان نوازی کا تقدس جو ہے اس کو بحال رکھا؟ آپ نے تو اس کو مروز خاطر ہی نہیں رکھا، آپ نے تو الٹا جو ہے وہ حکومتوں کے اوپر تنقید کی، پنجاب حکومت کے اوپر، کراچی حکومت، سندھ حکومت کے اوپر۔ تو سر پتہ نہیں کون سی قانون کی بالادستی ہے۔ سہیل افریدی صاحب کی بھی باری آنے والی ہے 9 مئی میں بھی اور 26 نومبر میں بھی، جو ان کا رول تھا وہ بڑا کنٹروورشل تھا۔ اور سر آپ دیکھیں گے کہ آنے والے دنوں میں پاکستان کی سیاست ایک ٹرننگ پوائنٹ کی شکل اختیار کرے گی، اور کچھ دنوں میں کچھ بڑا ہوگا۔ اپنی رائے کے کمنٹس میں ضرور اظہار کیجیے گا۔ انشاءاللہ ایک نئے سیگمنٹ کے ساتھ پہ ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔